क्योंकि ना ये सिर्फ मुंह से हग सकते हैं, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं कर सकते। बस ये जनाब नवीन साहब, ये जनाब मैडम शर्मा कि उन्होंने अय्याशी की, नौज़ बिल्लाह इस तरह के अल्फाज, और उन्होंने सेक्स, अरे सेक्स नहीं था। मोहम्मद रसूलुल्लाह अगर सेक्स के भूखे होते आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो जवानी की उम्र में 25 साल की उम्र से लेकर 53 साल की उम्र तक आप अलैहिस्सलाम एक बूढ़ी औरत के साथ निकाह नहीं फरमाते। 25 साल उम्र है, एक 40 साल की बूढ़ी औरत है, कोई मुकाबला 19-20 भी नहीं बल्कि 10 और 20 है। 25 साल का जवान हट्टा कट्टा और एक तरफ 40 साल की बूढ़ी औरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। देख लीजिए तारीख उठाकर, अगर हम झूठ बोलते हैं इस देश के, हमारे देश के हिंदू और मुसलमान भाइयों, अगर आपकी आंखों में पट्टी बंधी हुई है तो बड़ों हजारों लाखों किताबें मौजूद है कि अम्मा आइशा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह 24 साल की उम्र से ले 25 साल की उम्र से लेकर 40 साल की उम्र के बीच में डिफरेंस से हुआ। आप अलैहिस्सलाम ने कभी एतराज तक नहीं किया कि नहीं मैं नहीं करूंगा। फौरन जैसे निकाह का पैगाम दिया गया खदीजतुल कुबरा से, अल्लाह के नबी तैयार हो गए और फिर वही खूबसूरत ज़िंदगी गुजरती रही। जब खदीजतुल कुबरा का इंतकाल हो जाता है तब जाकर अम्मा आयशा से निकाह कराया जाता है और 9 साल की उम्र में रुखसती होती। तो ये बात ज़हन में रहे कि 9 साल की उम्र में अम्मा आयशा बालिग हो गई थी। उलमाए मुफस्सिरीन, उलमाए मुहद्दिसीन, उलमा हज़रात फ़ुक़हाए किराम का यही वो है कि 9 साल की उम्र में अम्मा आयशा सिद्दीक़ा बालिग थी, वरना रहमतुल लिल आलमीन कभी भी एक बच्ची को 9 साल की एक मासूम सी गुड़िया को अपने घर पे बीवी बनाकर नहीं लाते। आबो हवा वहां पर ऐसा था कि 9 साल की उम्र में, 8 साल की उम्र में बच्चा जवान दिखता है। आज भी वहां जाइए, अपने बच्चों की परवरिश कीजिए, तब आपको पता चलेगा। मेरी तकरीर रिकॉर्ड हो रही, मैं कहना चाहूंगा मैडम शर्मा से जो पूरे देश को सर पे उठाया हुआ, दूसरे कंट्रीज के ऊपर हमारे देश का नाम कटवाया कि अमेरिका कई मर्तबा चांद पर चला गया, जापान कई मर्तबा मार्स पर चला गया, चाइना ने एक से एक प्रोडक्ट तैयार किए। आज अगर हमको बाइक खरीदना हो, आज हमको कोई मोबाइल खरीदना हो, आज हमको कोई घड़ी खरीदनी हो तो हम सबसे पहले चाइनीज प्रोडक्ट को देखते हैं। चाइना कहां से कहां पहुंच गया। उनका बच्चा 5 साल की उम्र में, 5 साल की उम्र में 10वीं क्लास को पास कर जाता है। 5 साल 6 साल की उम्र का बच्चा जिनको ढंग से दूध पीना, हमारे खाना खाना हमारे मुल्क में नहीं आता, लेकिन चाइना के बच्चे कहां से कहां चले गए। और आज हम पढ़े हैं कि मोहम्मद ने किस उम्र की बेटी से निकाह किया था। मोहम्मद ने अम्मा आयशा से 9 साल की उम्र में विवाह किया था। अरे इन सब के ऊपर सोचो, ये धार्मिक बातें छोड़ो, इनके ऊपर बहस करने से कोई फायदा नहीं। एक प्लेटफॉर्म पर खड़ा हो जाओ और इस देश को ऊंचाई तक पहुंचाने का काम करो। हमने किया था अल्हम्दुलिल्लाह, जरूरत पड़ी थी तो सामने खड़े होकर हमने कुफ्फार और मुशरिकीन को, जालिमों को इस देश से भगाया था। और आज भी हम वही चाहते हैं कि हमारे बीच में धार्मिक कोई विवाद ना हो। बहुत से जगहों में है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे यहाँ चले जाइए इलाके में, जो कि हाट सीमांचल के इलाके में जो हमारी मरकजी मस्जिद है, मरकज की जो मस्जिद है, एक ही दीवार, एक तरफ मरकज मस्जिद, एक तरफ मंदिर है। हम उनका सम्मान करते, वो हमारा सम्मान करते। अलबत्ता कुछ लोग जो बोलते हैं इस तरह की बातें कि नहीं जनाब धर्म की रक्षा के लिए हम इस तरह की हरकतें करते हैं, बिल्कुल बिल्कुल गलत। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से बड़ा धार्मिक कौन हो सकता। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तो लोगों को जन्नत में पहुंचाने के लिए आप रोया करते थे। और उसी मोहम्मद के बारे में कहा गया कि जब तक उस मोहम्मद के दामन को नहीं थामोगे तो आप जन्नत नहीं जा सकते। यहाँ ना पक्ष बातें कुछ राखो, वैद पुराण संत मध्या को तबलक जो सुंदरम चाहे कोई, बिना मोहम्मद पार न कोई। कौन बचाएगा आपको मरने के बाद अल्लाह के सामने। अभी तो पार्टी के प्रवक्ता बने बैठे, जो मन में होता है बक देते, लेकिन जब अल्लाह के सामने हाजिर होगे तो क्या जवाब दोगे। वहां कौन सी पार्टी आपको बचाएगी।
وہاں نہیں کوئی بچانے والا، وہاں تو کہے گا اللہ لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، کون آج اس دنیا کا اور اس دھرتی کا پرائم منسٹر؟ میں ہوں تمام پارٹیوں کا مالک، تمام پارٹیوں کا اعلیٰ کمان میں ہوں، کون کہے گا؟ ایشور اور پرماتما کہے گا۔ جو من میں آتا ہے بک دیتے نبی کے بارے میں یا کسی اوتار کے بارے میں یا کسی ہمارے ہندو بھائیوں کے کسی ان کے دھارمک پروش اور رشی منی کے بارے میں اگر کوئی بولتا ہے تو غلط ہے، اور کوئی مسلمان نہیں بول سکتا۔ کیوں؟ اسلام میں منع کیا گیا وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ کے علاوہ کسی کو اگر کوئی غیر اللہ کو پوچھتے ہیں تو ان کو گالی مت دو۔ گالیاں دی ہے آپ نے، نہیں بچ سکتے آپ ایشور کی مار سے، پرماتما کی مار سے۔ اس دھرتی پر تو آپ کو سمان مل رہا، پروٹیکشن آپ کو دیا جا رہا ہے، لیکن آپ نے جو غلطی کی ہے اس شخصیت کے بارے میں آپ نے غلطی کی ہے کہ جو آپ کے لیے بھی جو رویا کرتا تھا کھڑا ہو کر، اللہم اہد قومی فانہم لا یعلمون۔ راتوں کو نیند نہیں آتی تھی ان کو، طائف چلے گئے، پتھروں کی بارش میں نہا گئے، لیکن کبھی بھی اف تک نہیں کہا۔ جبرائیل امین آتے اور آ کر کہتے کہ اے محمد آپ اشارہ تو کرو، ان طائف کے بیچ میں ان پتھر بازوں کو پیس دیا جائے گا، کچل دیا جائے گا۔ محمد رسول اللہ نے کہا کہ نہیں، اللہ نے مجھے ظالم بنا کر نہیں بھیجا اس دنیا کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے رحم و کرم بنا کر کے، رحمت للعالمین بنا کر اس دھرتی کے اندر بھیجا۔ ہمارے ہندوستان کے ہندو بھائیوں، آپ اس بستی میں بہت بڑی تعداد میں، اس بستی میں نہیں پورے ملک میں ہیں، لیکن خدا کے واسطے کسی کے بہکاوے پر مت آئیے۔ ایشور کے قریب ہونا ہے تو ایشور کے نام کا مالا جپیے، ایک پرماتما کے اوپر عقیدہ رکھ کر اس ایک پرماتما کے سامنے سر جھکائیے، تبھی آپ ایشور کے قریب ہوں گے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ آپ کا منوسمرتی ज्ञानम न शीलम यशाम विद्या न तपो न धर्मा ज्ञानम न शीलम न गुणे न धर्मा के मृत्युलोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मर्गाश्चरन्ति। इस धरती के ऊपर माँ बाप का धार्मिक होना, मनुष्य रूपे मात्रमान पित्रमान चार्यवान पुरुषो वेदः, आपके धार्मिक होने से आपका बच्चा धार्मिक होगा। प्रशस्ता धार्मिके विदिति यस्य सामास्मगमः, आप धार्मिक होंगे, आपका बच्चा धार्मिक होगा। आपका बच्चा धार्मिक होगा तो कोई भी धर्म एक दूसरे के बीच में नफरत की दीवार नहीं खड़ी करता। हाँ, हमारा धर्म अच्छा है तो हम अपने धर्म की अच्छाई को बयान करेंगे, आपको अच्छा लगे आप कबूल कीजिए। इस्लाम यही कहता है, इस्लाम ज़बरदस्ती किसी को मजबूर नहीं करता कि नहीं तुमको कलिमा पढ़ना ही पड़ेगा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो ही तुम, बिल्कुल नहीं, परमिशन नहीं है, ऐसा नहीं। अगर कोई हिंदू धर्म को कबूल करना चाहे तो भारत के संविधान के हिसाब से वह कर सकता है, हम उसको इस देश में मना नहीं कर सकते, वो जिस धर्म को कबूल करना चाहे कर सकता है। लेकिन लोग यहाँ पर खामखा बदनाम करते हैं कि नहीं जनाब, ये लोग डराते हैं, मारते हैं और लालच देते हैं 70 हूरों का, और तब जाकर बहला फुसला कर पैसे दिखा दिखा कर ये लोग कलीमा पढ़वाते हैं। बिल्कुल गलत बात। अगर कहीं कोई करता है तो गलत करता है, लेकिन ऐसा कोई नहीं करता। हमारे एक दो आलिम दीन के ऊपर आपने इल्ज़ाम लगाकर जेल में तो डाला है, जैसे मौलाना कलीमुद्दीन सिद्दीकी साहब, वो अमन को सामने रखते थे, एक अल्लाह की वहदानियत को सामने रखते थे। मौलाना कलीम साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगाकर कि धर्म परिवर्तन कराते थे, ज़बरदस्ती उन्होंने किसी भी इंसान को कलीमा नहीं पढ़ाया। आप देख लीजिए, मौलाना कलीमुद्दीन सिद्दीकी साहब बड़े शरीफ इंसान थे, आपने जेल के अंदर बंद कर दिया है। दुनिया के जेल में ताकत आपके पास थी तो आपने बंद कर दिया, लेकिन जब वो परमात्मा पूछेगा
جب اس پرماتما کے سامنے حاضر ہوگے وہاں پوچھے گا لمن الملک اليوم، آج کس کی حکومت ہے، آج سپریم کورٹ کا جج کون ہے، آج ہائی کورٹ کا جج کون ہے، بتاؤ تو اس وقت کیا جواب دو گے؟ اس وقت اوپر والا کہے گا فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، آج کسی کے اوپر ذرہ برابر ظلم زیادتی نہیں کی جائے گی۔ اس لیے بھارت کے اندر ہمارے ہندو بھائیوں اور ہمارے مسلم بھائیوں، دنیا کے اوپر ظلم کرنے سے پہلے، دنیا میں کسی کے اوپر ظلم زیادتی کرنے سے پہلے آپ اپنی موت کو سوچئے کہ آپ کو مرنا ہے، اپنے پرماتما کے پاس جانا ہوگا۔ اسی لیے کسی کو برا بھلا مت کہیے، کسی کے اذان کے اوپر ٹپنی مت کیجیے، یا کسی کی ہنومان چالیسا اگر کوئی پڑھتا ہے تو کسی مسلمان کو پرمیشن نہیں ہے کہ وہ ہنومان چالیسا پڑھنے پر کسی مسلمان بھائی کو دقت ہو، کوئی دشواری ہو۔ کیوں؟ وہ ان کا عقیدہ ہے، وہ جانتے ہیں کہ بھجن کرنا کچھ ہوتا ہے، ہمارا پاپ ہرنے ہوتا ہے تو وہ کرتے ہیں۔ لیکن میرے ہندو بھائی، جب آپ بھجن کرتے ہیں، اگر کوئی مسلمان اسی وقت لاؤڈ اسپیکر لے کر درود پڑھنے لگے، اللہم صلی علی، یا اور الگ طریقے سے درود پڑھنے لگے، اذان پڑھنے لگے، تو غلط ہے کہ نہیں؟ بالکل غلط۔ 1450 سال پہلے سے اذان پڑھا جا رہا ہے، 1450 سال سے کنٹینیو ریگولر پڑھا جا رہا ہے، کوئی وہ نہیں۔ لیکن آج کچھ شرپسند لوگ ایسے آ گئے اس دیش کے اندر کہ نہیں جناب، یہ لوگ الزام پہ الزام لگا کر خواہ مخواہ اذان کے سامنے کبھی ہنومان چالیسا، کبھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر کیچڑ اچھالتے۔ وہ ذات نبی کی، جانور بھی اپنی شکایت کرتا تھا کہ بے زبان جانور نبی سے شکایت، ہم پر ظلم ہو رہا ہے۔ ان کی لینگویج میں مسلمان، کرسچن، جین، بودھ، سب کے سب انسانیت کے اعتبار سے محمد رسول اللہ کے نظر میں برابر تھے، انسانیت کے اعتبار سے۔ اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، مسلمان وہ ہے کہ اس کے ہاتھ سے کسی دوسرے کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ A Muslim and complete Muslim and does not harm towards a fellow Muslim and his cruelties۔ یہ بھی کہا کہ تمہارے پڑوس میں اگر کوئی مشرک رہتا، کافر رہتا، جیسے ہمارے آس پاس میں ٹوٹل ہم لوگ یہاں پر مسلم بھائی بھی رہتے، ہندو بھائی بھی رہتے، تو ان کے لیے کیا بیان کیا اللہ کے نبی نے کہا کہ لا يدخل الجنت من لا یأمن جارہ بوائقہ۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر تمہارا پڑوسی تمہارے پاس میں ہے، تمہارا پڑوسی ہے، تو تم اگر اس کو تکلیف دیتے ہو، تم بھلے ہی 5 وقت نماز پڑھتے ہو، تم جنت نہیں جا سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم پڑوسی کو کیوں ستاتے ہو۔ اب مسلم will not enter the paradise، مسلمان جنت نہیں جائے گا۔ کیوں؟ whose neighbor is not safe، کہ اس کا پڑوسی اس کے ظلم سے اگر محفوظ نہیں ہے، وہ مسلمان کبھی بھی جنت نہیں جا سکتا۔ پڑوسی میں کوئی بھی ہو سکتا، ہندو بھائی بھی، کرسچن بھی ہے، جین بھی ہے، بودھ بھی، کون ہے؟ سب کے سب تو اس دنیا کے اندر میں حضرت آدم کے اولاد۔ اللہ کے نبی کا یہ پیغام ہے، دنیا کے اندر کوئی مائے کا لال جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے خوبصورت میسجز پیش کر سکے ان کے سامنے میں۔ بچپن سے لے کر 6 سال کی عمر میں آپ تھے تو ماں کا انتقال ہو جاتا ہے، 8 سال کی عمر میں دادا چلے جاتے، 12 سال کی عمر میں چچا چلے جاتے۔ آپ علیہ السلام 6 سال میں ماں، 8 سال میں دادا، پھر چاچا کی نگرانی میں آتے، اور چاچا کی نگرانی میں ہی ماں چلی گئی، دادا چلے گئے، ایک یتیم لاوارث کی طرح زندگی گزارتے۔ لیکن آپ نے کسی کا ایک قطرہ خون تک نہیں بہایا تھا، بلکہ انصاف دلاتے تھے۔ آس بن وائل نے ایک زبید نامی شخص کے اوپر